अस्सलाम वालेकुम बच्चों। उर्दू के छठे हफ्ते में खुश आमदीद। बच्चों, इस हफ्ते हम एक सबक पढ़ेंगे। घरेलू मुलाजमा ने नोबेल इनाम पाया। एक मजमून लिखेंगे और इसके अलावा हम इसमें ज़मीर की इकसाम के बारे में सीखेंगे। बच्चों, मेरे साथ निकालिए सफ़ा नंबर 35। सूरजमुखी सफ़ा नंबर 35। घरेलू मुलाजमा ने नोबेल इनाम पाया। आप इस सबक को पढ़कर इस काबिल हो जाएंगे कि सबक को दुरुस्त लफ्ज़ से पढ़ सकें, मश्की सवालात के जवाबात अक्स कर सकें, मुहावरात के मायनी और जुमला साजी कर सकें। अच्छा बच्चों, मुझे ये बताएं कि किसी भी काम को करने के लिए या उसको मुकम्मल करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या चीज़ है? सोचिए। किसी भी काम को करने के बारे में सोचने से लेकर पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए हिम्मत दरकार होती है। बहुत से लोग हिम्मत और इस्तकलाल से काम मुकम्मल कर लेते हैं और बहुत से लोग दरमियान में ही हिम्मत हार देते हैं। हौसला और इस्तकामत किसी छोटे से छोटे और बड़े से बड़े काम के लिए ज़रूरी है। बच्चों, तमाम दुनिया के अरबों लोग उन चंद लोगों के एहसानमंद हैं जिन्होंने अपनी मेहनत के बलबूते पर नू इंसान के फ़ायदे के लिए काम किए। उनमें सरे फहरिस्त हमारे अंबियाए कराम हैं जिन्होंने बावजूद इंतहाई मुखालफत के इंसानों को उनके बनाने वाले की पहचान करवाई, जिंदगी गुजारने का सही तरीका बताया और बुराई और भलाई में तमीज़ सिखाई। अंबिया कराम के बाद उल्मा, असातिज़ा, साइंसदान, मुआलिजीन यानी कि हमारे डॉक्टर और बहुत से लोग उन बाहिम्मत लोगों की फहरिस्त में शामिल हैं। इन बाहिम्मत इंसानों के नाम तारीख में जिंदा रहते हैं। नाम अगर तारीख में जिंदा ना भी हों तब भी उनके काम और काम के असरात नस्ल इंसानी पर सबूत देते रहते हैं, जिनका अजर उन्हें दुनिया से जाने के बाद भी मिलता रहता है। यूं बच्चों, हर वो इंसान जो अपने काम को जांफशानी से करता है बाहिम्मत इंसानों की इस फहरिस्त में शामिल होता चला जाता है, जिनके लिए नो इंसान शुक्रगुजार, एहसानमंद और दुआगो है। अच्छा तो बच्चों, अब आप सबक घरेलू मुलाजमा ने नोबेल इनाम पाया की खामोशी से पढ़ाई करेंगे। बच्चों, अब मेरे साथ निकालिए सफ़ा नंबर 38 और सवाल नंबर 1 देखिए, जहां पे आपने अल्फाज के मायने लिखने हैं। मुश्किल अल्फाज के मायने: निर्नगियां, तब्दीलियां, करिश्मे, पेवस्त, मिला हुआ, जुड़ा हुआ, संगे मेल, रास्ते का निशान, माहियत, साख्त, मशले राह, रहबर। अब बच्चों, हम सवाल नंबर 2 में दिए मुहावरात के मायने देखेंगे। हिम्मत जवाब देना यानी हिम्मत हार जाना, बार उठाना, बोझ उठाना, धुन का पक्का होना, पुख्ता इरादा कर लेना, मशले राह होना, रहनुमा होना। बच्चों, मेरे साथ निकालिए सफ़ा नंबर 39 और देखिए सवाल नंबर 4, मुख्तसर जवाबात के सवालात। अपनी माँ के इंतकाल के वक्त मारिया की उम्र क्या थी? सोचिए। अपनी माँ के इंतकाल के वक्त मारिया की उम्र 10 साल थी। मारिया फ्रांस के लिए कब रवाना हुई? मारिया फ्रांस के लिए 1891 में रवाना हुई। पेरे क्यूरी किस मजमून में आला सलाहियत के मालिक थे? पेरे क्यूरी फिजिक्स के मजमून में।
आला सलाहियत के मालिक थे। मदाम क्यूरी अपने तजर्बात के नताइज कहाँ लिखते थे? अपनी डायरी में लिखते थे। कहाँ लिखते थे? अपनी डायरी में लिखते थे। अच्छा बच्चों, अब हम पूरे सबक की दोहराई करेंगे। मारिया की बहन को क्या हो गया था? मारिया की बहन को क्या हो गया था? सोचिए। टाइफाइड हो गया था। मारिया क्यूरी के वालिद क्या थे? मारिया क्यूरी के वालिद उस्ताद थे, यानी कि टीचर थे। अपनी माँ के इंतकाल के वक्त मारिया की उम्र कितनी थी? अपनी माँ के इंतकाल के वक्त मारिया की उम्र 10 साल थी। बच्चों, अब आपने वर्कशीट में दिए गए तमाम सवालात के जवाबात लिखने हैं। बच्चों, छठे हफ्ते का दूसरा उन्वान है मजमून नवीसी। मेरे साथ निकालिए नर्दबान सफ़ा नंबर 25। आप इस काबिल हो जाएंगे कि मजमून के हिस्से बयान कर सकें, मजमून नवीसी के बुनियादी असूलों को मद्देनजर रखते हुए अपने ख्यालात को तरतीब से लिख सकें। अच्छा तो बच्चों, मुझे ये बताइए मजमून किसे कहते हैं और मजमून के हिस्से कितने हैं? सोचिए। अभी हमने पिछले दिनों मजमून नवीसी के बारे में सीखा था। सोचिए। किसी मौजू के बारे में तफसीली बयान करना मजमून कहलाता है। मजमून के कितने हिस्से हैं? 3 हिस्से। मजमून के 3 हिस्से होते हैं, आगाज, मतन और इख्तिताम। बच्चों, मजमून हमेशा 3 पैराग्राफ में लिखा जाता है। सबसे पहले मजमून के बारे में तमाम ख्यालात और मालूमात को एक ख़ास तरतीब से अपने जहन में जमा करो। उसके बाद इत्मीनान से लिखना शुरू करो। मजमून को मुनासिब पैराग्राफ में तकसीम करो। आप अपने मजमून में अशार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मौका और महल के मुताबिक कुरानी आयात, अक़वाले ज़री और ज़रबुल इमसाल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने सीधे सादे और सही ख्यालात को आसान और आसान ज़बान में बयान करें। मजमून की तरतीब का ख़ास ख्याल रखें। आगे की बात पीछे और पीछे की बात आगे लिखने से मजमून में कोई राब्ता नहीं रहता। इसीलिए बच्चों, आपने मजमून लिखते वक्त ध्यान रखना है, मजमून ख़त्म करने पर इसे एक बार ज़रूर पढ़ें और जो गलतियां आपको नज़र आए उन्हें दुरुस्त करें। अच्छा बच्चों, कुछ ज़रूरी बातें मैं आज आपको बताऊंगी मजमून लिखते वक्त। सबसे पहले दिए गए अनवान का मफहूम, मायने या तारीफ बयान करें। कोई भी अनवान है, ठीक है, उसका मफहूम आप बताओ, उसके मायने बताओ। ठीक है। अगर मजमून किसी शख्सियत के बारे में है तो उसकी तारीख वलादत, बचपन, तालीमी कामयाबियाँ, इंसानियत के लिए खिदमात वगैरह बयान करें। जिस तरह कायदे आज़म के बारे में अगर मजमून है तो आप उनकी वलादत के बारे में लिखोगे, उनके बचपन के बारे में लिखोगे, तालीमी कामयाबियों के बारे में लिखोगे और इंसानियत के लिए खिदमात वगैरह बयान करोगे। ठीक है। अगर मजमून किसी मादी चीज़ के बारे में है तो इसकी इकसाम, फ़वाइद, नुकसानात, खूबियाँ और खामियाँ वगैरह बयान करें। जिस तरह बच्चों, अगर मजमून आपको दिया गया है टेलीविज़न के बारे में तो आप टेलीविज़न के बारे में बताओगे, उसकी इकसाम के बारे में बताओगे, उसके फ़वाइद के बारे में बताओगे, उसके नुकसान के बारे में बताओगे, खूबियाँ और खामियाँ बयान करोगे। अगर मुमकिन हो सके तो मकासद और अमकानात भी बयान करें कि मकसद क्या था मजमून लिखने का। ठीक है। आखिर में तजावीज़ देना ना भूलें। तजावीज़ के बगैर मजमून नामुकम्मल तस्वर होगा। तजावीज़ के इख्तिताम पर हतमी राय या नताइज ज़रूर बयान करें। बच्चों, आज हम आपकी पसंद के मौजू पर मजमून लिखने जा रहे हैं, एक दिलचस्प मौजू पर।
اور اس کا عنوان ہے میرا پسندیدہ استاد۔ آپ سب کو کوئی نہ کوئی استاد آپ کا پسند ہوگا۔ کسی کو اردو کا ٹیچر پسند ہوگا، کسی کو میتھس کا پسند ہوگا، کسی کو سائنس کی معلمہ پسند ہوگی، تو کسی کو آرٹ کی ٹیچر پسند ہوگی، تو کسی کو سائنس کی معلمہ پسند ہوگی۔ بچوں یہاں پر چند اشارات دیے گئے ہیں جن کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے مضمون لکھنا ہے۔ اشارات میں پڑھنے لگی ہوں۔ عمر، قد، وضاقتہ، تعلیمی قابلیت، مخصوص مضامین میں مہارت، فرض شناسی، تدریس کا طریقہ، علم کا خزانہ، سادگی، جماعت میں رویہ، کھیلوں سے دلچسپی، وقت کے پابند، معیاری گفتگو، دھیما لہجہ، سرگرمیوں کا انعقاد، جذبہ شوق، حصول تعلیم کی ترغیب، قابل رشک زندگی۔ جی تو بچوں، اب آپ نے ان اشارات کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے پسندیدہ استاد کے بارے میں مضمون لکھنا ہے۔ چھٹے ہفتے کا تیسرا عنوان ہے اس میں ضمیر کی اقسام۔ میرے ساتھ نکالیے سورج مکھی صفحہ نمبر 143۔ آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ اسم ضمیر کی اقسام کے بارے میں بیان کر سکیں، ان کی پہچان کر سکیں اور ان کی اقسام کی امثال کو جملے میں استعمال کر سکیں۔ اچھا تو بچوں، ابھی آپ غور سے سنیے گا۔ اسلم ایک اچھا لڑکا ہے۔ اسلم صبح سویرے اٹھتا ہے۔ اسلم کی امی اسے ناشتہ بنا کر دیتی ہیں۔ اسلم ناشتہ کرتا ہے۔ اسلم اسکول جاتا ہے۔ اسلم اسکول سے واپس 2 بجے آتا ہے۔ اسلم اپنے گھر کا اسکول میں دیا اسکول کا سارا کام مکمل کرتا ہے۔ اسلم وقت پر کھانا کھاتا ہے۔ اسلم وقت پر اسکول جاتا ہے، وقت پر سارے کام کرتا ہے۔ کتنا برا لگتا ہے نا اسلم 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 بار بار اسلم سن کر۔ اسی لیے شخص کی بجائے ہم ایک لفظ اور استعمال کر سکتے ہیں، وہ یہ ہے ضمائر۔ ضمائر ضمیر کی جمع ہے۔ اس میں ضمیر وہ کلمہ ہے جو کسی شخص کے نام کی جگہ استعمال کیا جاتا ہے۔ مثلاً وہ، اس۔ جس طرح میں بار بار اسلم اسلم بولتی جا رہی تھی، مجھے کیا استعمال کرنا چاہیے؟ وہ اور اس شخص کے نام کی بجائے۔ ضمیر کا فائدہ یہ ہے کہ کسی نام کو بار بار لکھنا یا بولنا نہیں پڑتا۔ اس سے کلام میں حسن پیدا ہو جاتا ہے اور آپ کی باتیں بہت خوبصورت لگتی ہیں۔ شخص کے نام کی بجائے اب ہم کون کون سے الفاظ استعمال کر سکتے ہیں، یعنی کہ اس میں ضمیر کون کون سے ہیں؟ ان، ہم، وہ، تم، تمہارے، انہیں، تمہارا، تمہاری، ہم، آپ، تو، یہ سب کیا ہیں؟ اس میں ضمیر ہیں۔ بچوں اب ہم سیکھیں گے اس میں ضمیر کی اقسام کے بارے میں۔ سب سے پہلی قسم ہے ضمیر شخصی۔ وہ ضمیر جو کسی شخص کے لیے استعمال ہو۔ مثلاً شوکت اچھا لڑکا ہے، وہ روزانہ صبح کی سیر کرتا ہے۔ وہ یہاں پہ استعمال کیا گیا ہے ضمیر شخصی کے لیے۔ اگلا ہے ضمیر موصولہ۔ وہ ضمیر جس کے ساتھ اسم کے متعلق ایک جملہ ضروری ہوتا ہے، جو، جس، جنہیں، جہاں، یہ سب۔ مثلاً جو محنت کرتا ہے کامیاب ہوتا ہے۔ سر سید ایسے لوگوں میں سے ہیں جنہیں دنیا نے یاد رکھا۔ یہاں پر جنہیں ضمیر موصولہ ہے۔ ضمیر استفہامیہ، وہ ضمیر جو کچھ پوچھنے کے لیے استعمال کیا جائے۔ کون، کس، کیسا، کہاں، کتنا، کب۔
مثلاً تم کہاں جا رہے ہو، تو کہاں جو استعمال کیا گیا ہے یہ ضمیر استفہامیہ ہے۔ اگلا ہے ضمیر اشارہ، یعنی کہ وہ ضمیر ہے جو کسی شخص یا چیز کی طرف اشارہ کرے۔ یہ، یہی، وہ، وہی، اس، یہ سب کیا ہے؟ ضمیر اشارہ ہے۔ مثلا علم بڑی دولت ہے، یہ خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتی۔ اگلا ہے ضمیر تاکیدی، وہ ضمیر جو کسی بات کی تاکید کے لیے استعمال کیا جائے، نصیحت کے لیے تاکید کرنا، نصیحت کرنا۔ مثلا خود، آپ، اپنا۔ جملہ دیکھیے، میں خود استاد سے بات کروں گا، آپ اپنا خیال رکھنا۔ ٹھیک ہے۔ ضمیر تنکیری، وہ ضمیر جو کسی چیز یا اشخاص کی تعداد کے لیے استعمال ہو، تعداد تو نہ بتائے لیکن بتانے کے لیے استعمال ہو۔ مثلا کچھ گندم پیس لو، بازار میں چند لڑکے تھے، میں نے تھوڑا سا پانی پیا۔ یہاں پر کچھ، چند، تھوڑا ایسے الفاظ ہیں جو اشخاص کی تعداد یا چیز کے بارے میں بتاتے ہیں لیکن تعداد کے بارے میں صرف استعمال کیا جاتا ہے۔ ضمیر صفتی، وہ ضمیر جس کے ساتھ کوئی صفت بھی استعمال کی جائے۔ مثلا اس عقل مند انسان کو کیا ہو گیا ہے، اس کے ساتھ آپ عقل مند کا اضافہ کرتے ہیں جو کیا کہلاتا ہے؟ ضمیر صفتی کہلاتا ہے۔ تمام اقسام کا اب آپ نے استعمال کر کے ایک ایک جملہ بنانا ہے اور اس کے نیچے لکیر بھی کھینچنی ہے۔ بچوں یہاں پر اس میں ضمیر، ان کی اقسام کے نام اور اس سے آگے جملے دیے گئے ہیں۔ جی تو بچوں، اب ہم اپنے سبق کی دہرائی کریں گے۔ آپ مجھے بتائیں ضمیر کسے کہتے ہیں؟ سوچئے۔ اس میں ضمیر وہ کلمہ ہے جو کسی شخص کے نام کی جگہ استعمال ہوتا ہے۔ اچھا یہ سوچئے، اس میں ضمیر کی کتنی اقسام ہیں؟ اس میں ضمیر کی 7 اقسام ہے۔ ضمیر شخصی، ضمیر موصولہ، ضمیر استفہامیہ، ضمیر اشارہ، ضمیر تاکیدی، ضمیر تنکیری، ضمیر صفتی۔ اچھا بچوں، اب مجھے یہ بتائیے کہ ضمیر استفہامیہ کسے کہتے ہیں؟ سوچئے۔ ایسا ضمیر جو کچھ پوچھنے کے لیے استعمال ہو، سوال پوچھنے کے لیے کیا کیا الفاظ آپ استعمال کرتے ہیں؟ کون، کب، کہاں، کدھر، کیسے، یہ الفاظ آپ استعمال کرتے ہیں نا؟ تو ضمیر استفہامیہ سوال پوچھنے کے لیے جو آپ استعمال کرتے ہیں الفاظ، وہ کیا ہیں؟ سارے ضمیر استفہامیہ ہیں۔ ضمیر اشارہ کسے کہتے ہیں؟ کسی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے آپ کون کون سے الفاظ استعمال کرتے ہیں؟ یہ، یہاں، ادھر، یہ سب کیا ہے؟ ضمیر اشارہ ہیں۔ بچوں اب آپ نے ورک شیٹ میں دیے گئے تمام ضمائر، ان کی مثالیں اور جملوں میں استعمال آپ تحریر کریں گے۔ اللہ حافظ۔ اپنا خیال رکھیے اور وقت پر اپنے تمام کاموں کو مکمل کیجیے۔